अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दरान वड़ैच। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम साहब से पूछेंगे कि OCD क्या है और इसका रूहानी मसाइल के साथ क्या ताल्लुक़ है और इसका हम इलाज कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी कर सब इस वाले से। अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अदनान भाई, OCD एक बीमारी है, नफ्सियाती बीमारी है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर इसको कहते हैं। जी जी। ये एक नफ्सियाती बीमारी है और नफ्सियाती तौर पे इसको OCD कहते हैं। और इसकी कंडीशंस ये होती हैं कि एक मरीज़ है, उसको एक सोच आती है और वो सोच बार बार रिपीट होती है, मुसलसल उसको वो सोच का आना। मतलब मैं एक काम करूं और बार बार वो सोच आती रहती है और बार बार उन सोचों के आने की वजह से वो शकूक व शुबहात का बन जाता है। यानी उसको शकूक व शुबहात, शक, हर चीज़ में शक महसूस होना शुरू हो जाता है। मसलन उसको महसूस होता है कि मैंने वज़ू किया है लेकिन मेरा वज़ू नहीं ठीक हुआ। मैंने नमाज़ पढ़ी है, मेरी नमाज नहीं ठीक हुई। मैंने जो है वो हाथ लगाया है दरवाज़े को, मेरा हाथ गंदा हो गया, लिहाजा मैं हाथ को धोऊं। अच्छा, अब हाथ धोएगा, फिर उसको महसूस होगा कि नहीं, इधर से हाथ खुश्क रह गया। अब हाथ को वहाँ से धोएगा, धोता रहेगा, उसको उसका माइंड जो है वो सेटिस्फाई नहीं होगा। बाज़ लोगों को होता है कि उन्होंने बार बार उठ के चेक करना है, दरवाज़ा लगा हुआ है, फिर दोबारा चेक करेंगे, फिर इसी तरह से सफाई के बारे में। अभी पिछले दिनों इधर से UAE से एक मरीज़ आए, तो उनका मसला ये था कि वो मेडिकल में इतना ज़्यादा आगे जाके इलाज करवा चुके थे कि बड़े वहाँ से भी जो है वो दुबई वगैरह और उसके साथ जितनी रियासतें वहाँ से बड़ा इलाज करवाते रहे बेचारे। अब उन्होंने मुझे कंडीशन बताई कि जी मतलब बार बार पेशाब आता है, बार बार आता है। मैंने जब तशख़ीस की कि जादू जिन नहीं है, इसको तो मसला दूसरा है। मैंने कहा किसी साइकेट्रिस्ट से मशवरा किया? कहते नहीं, हमें तो मेडिकल में मतलब किसी ने भी, जो भी डॉक्टर्स हर तरह के टेस्ट करवाए और काफ़ी वो फाइलें उठा लिए फिरते थे कि ये बीमारी हो सकती है। और मैंने कहा भाई इसको OCD है। वो क्या होती है? मैंने कहा ये साइकेट्रिस्ट का मसला है, उससे आप रजू करें। अच्छा, दूसरा आपका जो सवाल है कि इसका रूहानी मसाइल से क्या ताल्लुक़ हो सकता है? बिल्कुल ताल्लुक़ होता है। अच्छा। और हम इसका इलाज अल्लाह की रहमत से करते हैं। मेरी ये आदत है कि बंदे को मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से भी गाइड करता हूँ, रूहानी पॉइंट ऑफ व्यू से भी गाइड करता हूँ रूहानी इलाज के, और मैं उसको मना नहीं करता मेडिकली इलाज से। बेहतर। अब देखिए कि एक कंडीशंस होती हैं इसकी मुख्तलिफ। हम इसको कहते हैं खौफ वसवसे की बीमारी। ठीक। इसको जो है वो मेडिकल या साइकोलॉजी इसको OCD कहती है, इसको ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहती है। हम इसको कहते हैं कि ये वसवसे की बीमारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बताया है। एक सहाबी थे, वो उनको बार बार वज़ू में इस तरह कंडीशन होती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया तरीक़ाकार, फरमाया कि वल्हान नामी जिन है जिसका काम ही ये है कि उसने आके वज़ू में आपको बार बार रिपीट करवाना है। उसने कहा ना नहीं हुआ ठीक, वहाँ से खुश्क रह गया, ये हो गया वो हो गया। तो इस तरह वसवसे के ज़रिए शैतान इंसान को कंट्रोल करता है। अब आते हैं कि अगर वसवसे के ज़रिए रूहानी मसला है तो इसका इलाज क्या है? बिल्कुल। OCD है तो इसका इलाज क्या है? हमने दोनों चीज़ों का इलाज लेके चलना हो तो कैसे? मैं कहता हूं कि OCD का भी इलाज कुरान और हदीस ने बताया है। अगर आप मेडिकली ट्रीटमेंट नहीं ले रहे, आप किसी साइकियाट्रिस्ट से ट्रीटमेंट नहीं ले रहे, आप इसका इलाज कंटिन्यू कर सकते हैं। हम कैसे करवाते हैं? हम एक तो उसको सेल्फ कंट्रोल पे काम करवाते हैं। रोज़ा क्या है? रोज़ा हमारी सेल्फ कंट्रोल की एक्सरसाइज है। बिल्कुल। हमें सिखाता है कि अपने आप को रोकना कैसे है। OCD में क्या होता है कि इंसान के अंदर कैफियत है वो जो बार बार उसको फोर्स करती है कि ये काम करो, उसे रोकना है खुद को। अब खुद को रोकना पॉसिबल ही नहीं। इतना ज्यादा इरिटेट होता है, इंसान अंदर से कहता है कि अगर मैंने वो काम ना किया उसको सुकून नहीं मिलेगा, वो तड़पता नहीं इंसान, वो कंडीशन हो जाती है इंसान की।
اب روک کے دیکھ لیں اس کو ہاتھ، اس کو لگ رہا ہے کہ میرے ہاتھ گندے ہو گئے، میرا بستر گندا ہو گیا، اب آپ اس کو روک کے دیکھ لیں کہ نہ دھوئے، نہیں ہوگا۔ ایک تو ہم اس بندے کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں، ہم اس کو سمجھاتے ہیں کہ تمہیں مسئلہ کیا ہے اور کس سٹیپ پہ جا کے اس کو کنٹرول کرنا ہے۔ وسوسہ ہے نا، وسوسہ ایک دم سے تو نہیں تمہیں کنٹرول کر رہا، اس کو کیسے کیسے سٹیپ بائی سٹیپ جا کے کنٹرول کرنا ہے، اس کا علاج کیا ہے۔ سٹیپ بائی سٹیپ اس کو سکھاتے ہیں کہ یہاں پر جا کے تم نے یہ کرنا ہے، یہاں پر یہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو سیلف کنٹرول پہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، جو قرآن و حدیث ہمیں سکھاتا ہے۔ گناہ سے بچو، یہ کیا ہے؟ سیلف کنٹرول۔ فلاں کام سے بچو، اپنی نظر کو نہ اٹھاؤ، بازار میں جا رہے ہو نظر کو نہ اٹھاؤ، کیا ہے؟ سیلف کنٹرول۔ اسی کی ایکسرسائز تم نے کرنی ہے، یہ تمہیں جو ہے وہ روزانہ کا جو ہے وہ تمہارا تمہیں سکھائے گی، اندر سے مضبوط کرے گی۔ سائیکولوجی بھی یہی کہہ رہی ہے، سائیکولوجی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ تم جو ہے وہ کیا کرو، وہ ان کی ایکسرسائز مختلف لکھی ہوئی ہیں کہ جی تم نے 10 منٹ کھڑے ہو جانا ہے، بیٹھنا نہیں، اپنے آپ کو ٹارگٹ دو، اچیو کرو اس کو۔ 10 منٹ میں کھڑا ہوں، میں بیٹھوں گا نہیں، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے اپنے آپ کو ٹارگٹ دے لیا، میں نے 10 نفل پڑھنے، ٹارگٹ دینا ہے نا، اس کو اچیو کرنا ہے۔ میں نے 2 نفل پڑھنے، اس میں 10 بار سورہ قل ہو اللہ پڑھنی ہے، ٹارگٹ دیا ہے نا اپنے آپ کو۔ ایکسرسائز بھی ہے، سیلف کنٹرول پر بھی کام ہو رہا ہے، اور میرا علاج بھی چل رہا ہے۔ سائیکولوجی یہ کہتی ہے کہ تم اپنے آپ کو ٹارگٹ دو کہ جی میں نے سامنے نہیں دیکھنا 10 منٹ، نماز پڑھ رہا ہوں میں، میری یہ بھی ایکسرسائز ہو رہی ہے، میں نے سامنے ارد گرد نہیں دیکھنا، میں لمبی نماز پڑھوں گا۔ بھائی علاج ہے، آپ سمجھے تو صحیح، قرآن و حدیث ہمارا کیسے علاج کر رہا ہے۔ پھر اسی طرح سائیکولوجی سیلف کنٹرول پر جتنی ایکسرسائز کروا دے، روزہ ہے وہ سارا ہمارا سیلف کنٹرول پر پورا مہینہ ہمیں لگایا جاتا ہے، چلایا جاتا ہے۔ اب او سی ڈی میں یہی ہوتا ہے، ایک تو میڈیکل سائیکیٹرسٹ میڈیسن کے ذریعے علاج کرتا ہے، میں اس کے خلاف نہیں ہوں، میں کہتا ہوں کہ میڈیسن کے ذریعے علاج کیا جا سکتا ہے، لیکن پڑھائی کے ذریعے اگر علاج کرنا ہو، ایک دو تو یہ طریقے، نمازیں پڑھو، اپنے آپ کو جو ہے نماز لمبی پڑھو، آپ اپنے آپ کو ٹارگٹ دو، آج میں نے 5 نمازیں پڑھنی، اپنے آپ کو ٹارگٹ دو، آج میں نے اتنے گناہوں سے بچنا ہے، اپنے آپ کو روز ٹارگٹ دو، آج میں نے اتنی نیکیاں کرنی، اتنا بھلا کرنا ہے، سارا روزانہ کا ٹارگٹ سیٹ کرو، روزانہ اچیو کرو۔ یہ کیا ہوگا؟ آپ کے سیلف کنٹرول پر کام، آپ کے اندر ہمت آئے گی اس کیفیت کو کنٹرول کرنے کی۔ وہ کیفیت ایک دن میں کنٹرول نہیں ہوتی، ٹائم لگتا ہے، دن لگتے ہیں، آہستہ آہستہ کور ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں بتائی ہیں اس کو پڑھنا شروع کر دو۔ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، 100 بار صبح شام شروع کر دو۔ ایک ہے آمنت باللہ ورسولہ، یہ اتنے کلمات پڑھ کے سورہ حدید کی آیت نمبر 3 ہے، هو الاول، 3 کا آخری حصہ ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم۔ یہ مختلف طرح کے وسوسے آتے ہوں تو یہ پڑھ سکتے ہیں، یہ 100 مرتبہ دونوں چیزیں ہوں گی۔ سورہ فاتحہ ہوگی، یہ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات 11 مرتبہ، آخری 3 کل 11 مرتبہ، یہ صبح شام شروع کر دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 100 بار، لا حول ولا قوۃ الا باللہ 100 بار۔ یہ ساری چیزیں کلمہ اور سورہ حدید کی آیت نمبر 3 کا آخری حصہ، سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، آخری 3 کل، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ پڑھنا شروع کر دے ڈیلی بندہ، اس کے اندر روحانی طور پر اس کو کنٹرول کرنے کی قوت بھی آ جائے گی اور معاملات بھی انشاءاللہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ بڑا گہرا مسئلہ ہوتا ہے، یہ روحانی طور پہ بھی ہو سکتا ہے، نفسیاتی طور پہ بھی ہو سکتا ہے، اور دونوں طرح سے ہم اس کا علاج کریں تو اللہ کے فضل سے یہ کور ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ قاری صاحب جی۔ ناظرین اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم